अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, इस व्लॉग में ये वादी है जिनका नाम आपने सुना होगा, वो आपको मैं दिखा रहा हूँ। देखें, मक्का, मदीना, सऊदी अरब, इब्न सिकंदर खान के संग ये जो वादी है जिन में हम आए हैं, इस हवाले से मेरी मालूमात के मुताबिक, मेरी नाकस राय के मुताबिक, कुछ लोग हैं किस्से कहानियाँ बनाते रहते हैं, तो वो किस्से कहानियाँ ही होंगे। बहरहाल इसकी जो जोग्राफिक लोकेशन है, मदीना से शुमाल मशरक़ की तरफ आप जब आएंगे तो तकरीबन 50 किलोमीटर्स के फासले पर ये वादी जिन है। तो अभी ये मेरे भाई हैं इस वक्त चले, वैसे तो मैं ख़ुद भी व्लॉग बनाता हूँ, मसला भी पेश आता है। जो घर में होता हूँ सियासी गुफ्तगू होती है, वो बच्चा होता है। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये प्यारा दोस्त मेरे साथ है, तो इसके मैंने हेल्प ली है और मैं इसका थैंकफुल भी हूँ कि ये मेरे कहने पे ये व्लॉग बना रहा है। और माशाअल्लाह इसने पहले भी एक व्लॉग बनाया था, वो खंदक वाली जगह का, और बड़ा प्यारा बना था वो। तो आज ये व्लॉग भी बड़ा अच्छा बनेगा। तो अब आपने इसकी ज़रा मालूमात आपको ये ज़रूर दूँगा। इसमें मैंने आते हुए रास्ते में जो मनाज़र हैं वो देखें। अल्लाह ताला ने ये जो सरज़मीन अरब है, एक तो ये बात ये भी इस सरज़मीन अरब के ये मरकज़ में आएगा कि अनबिया अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने एक कुछ मखसूस मुल्क हैं जिन पे अनबिया अलैहिस्सलाम आए। हालांकि ये बात सवाल उठता है जहनों में, तो इस ज़मीन में अल्लाह ताला ने कोई ख़ास खूबी रखी है कि तमाम अनबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने इसी अर्ज़ पे, ये आप इराक़ ले लें, जॉर्डन, यमन, सऊदी अरेबिया, फ़लस्तीन और सीरिया, तमाम अनबिया अलैहिस्सलाम तकरीबन इन्हीं इलाक़ों में आए हैं। मेरी मालूमात के मुताबिक मैंने नहीं सुना कि मोरक्को में, अल्जीरिया में या कुछ कोई नबी आए हों। तो आपको नाम आए तो मुझे बताइए। न यूरोप में, न अमेरिका में, न नॉर्थ, न साउथ अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में अल्लाह के अनबिया का नहीं है। तो एशिया में भी, बाकी एशिया के मुल्क हमारा पाकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है, इस्लामी मुल्क हैं, लेकिन वहाँ पर अनबिया इंडोनेशिया में, मलेशिया में नहीं आए। सिर्फ यही ज़मीन है। इसलिए एक तो इस सरज़मीन की ये अहमियत है। दूसरे, आप इन इलाकों से जब गुज़रते हैं, यहाँ के पहाड़ों से, सहराओं से, आपको ये इस चीज़ को मैं स्पिरिचुअलिटी कहूँगा या रूहानियत कह लें, आप जो भी है, इन पहाड़ों की एक हैबत है और जो एक अजीब किस्म की कैफियत है, जिसके लिए आई डोंट थिंक कि उसके लिए कोई लफ्ज़ हैं कि मैं उसे आपके लिए करूँ, डिस्क्राइब करूँ, कि इसकी तारीफ़ करूँ या कैसे करूँ। तो आई थिंक इट इज़ अनडिस्क्राइबल, और ये जो है काबिल बयान नहीं है। इसको आदमी उनमें अपने जज्बों को, इन पहाड़ों की एक हैबत है। अच्छा, ये पहाड़ी है जिनके, अब इब्रार भाई को मैं कहूँगा कि ये ज़रा ये मनाज़र दिखा दें। ये इस पहाड़ी का आप खुद देख लीजिए, ये ज़रा अच्छा करके दिखाइएगा जी। ये आप खुद देख लीजिएगा कि इन मनाज़र को, इन पहाड़ों को देखें। इस तरह के पहाड़ आपको आई डोंट थिंक कि दुनिया में, मैंने पाकिस्तान तकरीबन तो सारा ही देखा है, और ऐसे पहाड़ आपने नहीं देखे होंगे। अब मैं बताता हूँ इन पहाड़ों में है क्या, और फिर बात ख़त्म करूँगा। ये इब्रार भाई ज़रा दिखा दें। ये गाड़ियाँ नीचे खड़ी हैं। काफ़ी लोग आए हुए हैं जो मदीना आते हैं, तो वो इधर आते हैं। काफ़ी ख़वातीन भी हैं, मर्द हज़रात भी हैं, बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर आए हुए हैं। अब ये जी दोस्तों, तो ये पहाड़ आपको अब मैंने डायरेक्शन चेंज की है, इब्रार भाई के सामने आया हूँ। अच्छा, इन पहाड़ों में एक तो बड़ी बड़ी जो चट्टानें हैं, इस तरह लगता है कोई बहुत बड़े परिंदे हों, उनके अंडे हों। मतलब बड़ी चट्टानें हैं और वो बिल्कुल एग्स की शक्ल की हैं, जो चट्टानें पड़ी हुई हैं। बाकी इन पहाड़ों में जो कटाव है वो भी एक अजीब किस्म का कटाव है, बारिशों की वजह से या कुछ दरमियान से मिट्टी जब कटती है, एक अजीब किस्म की शक्ल ये पहाड़ अख्तियार की हुए हैं। दूसरी ये बात है, ग्रीनरी गो के काम है, लेकिन वो हम उसको उर्दू में मैं क्या कहूँ कि पहाड़ों के दरमियान जो खाइयाँ हैं और कसियाँ हैं, हज़ारा की लैंग्वेज में, आई डोंट थिंक वे यू फ्रॉम, आप सिंध वाले या पंजाब के जो मेरे दोस्त हैं, उनको कसियों का समझ जाएगी या नहीं आएगी, पर मेरे ख्याल पसंद हज़ारे दे भरावां नूं जरूर मेरियां कसियां की समझ आ गई होनी जे, पंजाब वालियां नूं भी शायद समझ आ जाए।
تو یہ جو کسیاں ہیں ان میں کہیں کہیں آپ کو گرینری نظر آتی ہے. اگر آپ دکھا سکیں تو یہ پیچھے یہ کوئی خاص قسم کی بوٹی ہے اس پہاڑی کے درمیان. دیکھیں دو پہاڑیوں کے درمیان میں کھائی سی ہے, اس کھائی میں آپ کو تھوڑی سی گرینری نظر آئے گی. باقی اوور آل اگر آپ بات کریں, اچھا یہ پہاڑی احد سے ہم نکلیں گے تو احد سے میں نے شمال مشرق کی طرف آپ بڑھیں گے تو تقریباً 50 کلومیٹرز. اور یہ جو مکہ کا راستہ ہے وہ میرے خیال میں یہ میں آپ کو اب اگر دکھا سکوں, یہ جو پیچھے میرے جو بلند پہاڑی ہے تو وہ مشرقین مکہ جو احد میں اور بدر میں نہیں سوری احد میں آئے تھے حملہ آور ہونے کے لیے, اس پہاڑی کے تقریباً کے جو بیک سائڈ ہے وہاں سے یہ مغرب کی سمت آ کے یہاں سے مدینہ کی طرف مڑے ہوں گے. تقریباً لگتا ایسے ہی ہے کہ راستہ یقیناً یہی انہوں نے اپنایا ہوگا. تو میں نے آپ کو وعدہ ہے. باقی یہ بات آخر میں ضرور کہوں گا کہ یہ چیزیں ہسٹری سے یا جغرافیہ سے تعلق رکھنے والی ہیں. کچھ اسٹوڈنٹس ہیں خاص طور پر سیاست کے اور جغرافیہ کے طالب علم بہت سے ہیں جو مجھے دیکھتے ہیں, میں ان کا تھینکفل بھی ہوں. اور دوست جو مجھے دیکھتے ہیں میں ان کا مجھ کو دیکھ کے وہ ثواب دارین حاصل کرتے ہیں اور میں ان کا شکریہ ادا کر کے ثواب دارین حاصل کر لیتا ہوں. تو جغرافیہ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے حوالے سے یہ میں ضرور عرض کر دوں گا کہ دینی حوالے سے اگر کوئی بات جب میں کوشش کرتا ہوں دین کے حوالے سے میں بہت کم ولاگز بناتا ہوں. اس کی بنیادی وجہ ہے کہ میں قرآن کا یا حدیث کا کوئی اسکالر تو بڑا ہوں نہیں. اس حوالے سے اگر اس میں غلطی کا بھی امکان رہتا ہے, اور میں نہیں چاہتا کہ جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں جاؤں, کیونکہ میرے نبی نے یہ کہا ہوا ہے کہ میری ذات سے باندھ کار اگر کسی نے جھوٹ بولا ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے میری تعریف بیان کی ہے, اچھائی بیان کی ہے, وہ مسلمان بھی اپنی جگہ جہنم کے سب سے نچلی درجوں میں تلاش کر لے. تو اللہ معاف کرے میرے دوستو, میں آپ سے کے لیے بھی دعا گو ہوں اللہ آپ کو بھی جہنم کے نچلے درجوں سے بچائے اور نچلے یا اوپر والے کسی بھی درجے سے بچائے. اور آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ ہمیں جہنم سے بچا لے. دنیا کا سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ آپ جہنم سے بچنے والے بن جائیں. تو اس حوالے سے میں آپ کو آخر میں یہ عرض کروں گا کہ تاریخی حوالے سے بات کریں تو وہ اللہ کہانی ہے. شرعی حوالے سے, دینی حوالے سے, قرآن یا حدیث میں مجھے اس وادی جن کے حوالے سے, اس کے کسی پہلو کے حوالے سے کچھ قصے کہانیاں میں نے ضرور پڑھے ہیں, لیکن قرآن اور حدیث میں اس کے حوالے سے, اس کے مقدس ہونے کے حوالے سے بھی نہ کچھ ہے اور نہ اس کے منحوس ہونے کے حوالے سے کچھ ہے, نہ یہاں جنوں کے رہنے کے حوالے سے کچھ میں نے پایا ہے. اگر آپ نے پایا ہو تو یہ میری معلومات میں اضافہ کر دیجئے گا. اگر آپ کے خیال میں قرآن یا حدیث میں کہیں اس وادی کا ذکر ہے اور یہاں کے جنات کا کوئی تذکرہ ہے تو مجھے ضرور بتا دیجیے گا. ابن اسکندر خان کو رکھیے گا دعاؤں میں یاد, اور میرا یہ دوست جو ویڈیو بنا رہا ہے ابرار خان تنولی, ان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کیونکہ اس نے مجھے پتہ ہے یہ ویڈیو بڑی خاص بنائی ہوگی, اچھی بنائی ہوگی. اللہ اس کو جزائے خیر دے. اور ابن اسکندر خان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں یہاں پر عرب میں, مکہ میں, مدینہ میں اپنے پاکستان کے ہر مظلوم, حاری, مزدور, کسان, مظلوم کو خاص طور پر اپنی ہر دعا میں یاد رکھتا ہوں. اللہ میرے پاکستان کا محفوظ ہونا کے باؤ. اپنا خود رکھیے گا خیال, کیونکہ ملک پاکستان میں کوئی کسی کا خیال نہیں رکھتا. اللہ حافظ, فی امان اللہ.